मेरी दास्तां किस्त नंबर 25। समीर पूरी रात 1 मिनट के लिए भी न सो सका। वो अपने माजी पे बहुत शर्मिंदा था, लेकिन वो अब कुछ भी नहीं कर सकता था। समीर वो शख्स था जो कहता था कि मैं जो चाहूँ कर सकता हूँ, जिस लड़की को चाहूँ पा सकता हूँ। लेकिन हाय, वो अपनी मोहब्बत के सामने तड़प रहा था। वो नहीं जानता था कि मीराब उसे बर्बाद कर देगी। और दूसरी तरफ से मीराब, जो एक मुद्दत बाद सुकून से सोई थी, वो जानती थी वो दिन दूर नहीं कि जब वो पलवशा को इंसाफ दिलवा लेगी। ना सिर्फ वो पलवशा को इंसाफ दिलवाएगी, बल्कि वो तो इनकी नस्लें बर्बाद करना चाहती थी। ये मर्दजात समझते हैं कि औरत बहुत कमज़ोर है, लेकिन वो नहीं जानते कि जितनी औरत मजबूत होती है, इतना एक मर्द भी मजबूत नहीं होता। मर्द दुनिया के सामने अपनी मोहब्बत के लिए रोता है, चीखता है, गिड़गिड़ाता है, लेकिन औरत वो अपने साथ बैठे माँ बाप को भी पता नहीं चलने देती कि वो किस शख्स से मोहब्बत करती है और किसी और से निकाह करके चली जाती हैं, ताकि उनकी बुज़ुर्गों की पगड़ियाँ सलामत रहें। और अगर यही औरत एक मर्द को बर्बाद करने पे आ जाए तो वो उसकी नस्लें तक नहीं छोड़ती। अगर औरत खामोश हो जाए तो ये ना समझो कि वो हार गई, बल्कि ये फ़िक्र करो कि वो तुम्हारे साथ क्या करने वाली है। मीराब अगली सुबह पुरसुकून सी उठी। ऐसे ही उसने मोबाइल चेक किया तो लातादाद समीर के कॉल्स थी और व्हाट्सएप पे एक के बाद एक समीर का मैसेज आ रहा था। मीराब ने उसके मैसेज को इग्नोर किया। जैसे जो समीर ने मीराब को ऑनलाइन देखा, फ़ौरन कॉल मिला दी। मीराब ने सुकून से समीर की कॉल कट की और तैयार होकर नाश्ते की टेबल पर आ गई। तरीन खान और उनकी अहलिया दोनों बेटे नाश्ता कर रहे थे। कैसी हो बेटा? तरीन खान ने मीराब से पूछा। बाबा मैं ठीक हूँ, आप बताएं आप कैसे हैं? और मामा आप कैसी हैं? रात को आप सुकून से सो सके थे ना यूं जगह पर? मीराब ने अपने बाप को जवाब देते हुए इतने सारे सवाल कर डाले। हाँ बेटा, हम कबायली लोग हैं, हमें जहाँ जगह मिलती है वहाँ हम रह लेते हैं, तरीन खान ने जवाब दिया। गुड, मीराब ने कहा और नाश्ता करने लग गई। मीराब, अब तुम्हारा क्या इरादा है? क्या तुम केस खुलवाने वाली हो? मीराब की वालदा ने परेशानी से पूछा। नहीं मामा, मैं क्यों केस खुलवाऊंगी? केस तो समीर खुद खुलवाएगा और यकीन करें खुद को खुद ही पुलिस के हवाले करेगा। मेरा बेटा तुम छोड़ दो, तुम इन चक्रों में ना पड़ो। हम कबायली लोग हैं, हमारी बेटियां महफूज नहीं रहती। हमें पहले दिन से ये बात पता है। अगर मुल्क का कोई नुमाइंदा दौरे पे आए और उसे हमारी बेटियां पसंद आ जाए तो हमें अपनी बेटियां पेश करनी पड़ती हैं, और वो भी ये समझो कि उन्हें खुश करना है, फिर चाहे हमारी बेटियां मौत को गले लगा लें। क्यों बाबा, ऐसा क्यों है? क्या कबायली लड़कियों को जीने का हक नहीं है? क्या यही सोच के आपने पलवशा को इंसाफ नहीं दिलवाया कि वो एक कबायली लड़की है? मैं पूरे कबायली इलाके की लड़कियों को इकट्ठा करूंगी, मैं सबको इंसाफ दिलवाऊंगी, मीराब ने गुस्से से कहा। अच्छा बेटा, इन बातों को छोड़ो, अभी पहले समीर वाले मामले से निपट लो, उसके बाद कबायली इलाके के बारे में सोचना, तरीन खान ने मीराब से कहा। चले मामा बाबा, मेरा नाश्ता हो गया है, मैं यूनिवर्सिटी जा रही हूँ, आप लोग रेस्ट करें। और मीराब यूनिवर्सिटी की तरफ रवाना हो गई। मीराब अभी यूनिवर्सिटी के गेट से इंटर हो ही रही थी कि उसे रास्ते में समीर मिल गया। मीराब, मुझे तुमसे बात करनी है, बाहर आओ, समीर ने मीराब को देखकर मुखातिब किया। समीर, मेरा बहुत इम्पोर्टेंट लेक्चर है जो मैं किसी सूरत मिस नहीं कर सकती, मीराब ने समीर को देखकर जवाब दिया। मेरी ज़िंदगी से ज़्यादा इम्पोर्टेंट तुम्हारा लेक्चर नहीं हो सकता, समीर ने मीराब से कहा। तुम मेरे लिए पलवशा से ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं हो, मीराब ने समीर की तरफ देखकर कहा। मीराब, तुम मुझे बताओ तुम कब फ्री होगी, मैं तुमसे तब बात करूँगा, समीर ने मीराब से पूछा। अभी मुझे शेड्यूल का नहीं पता, शायद मैं 2 बजे तक फ्री हूँ। और मेरू यूनी के अंदर एंटर हो गई और समीर वहीं बैठ के इंतज़ार करने लग गया।
سیکیورٹی گارڈ نے جب سمیر کو دیکھا تو وہ سمیر کی طرف لپکا۔ سر آپ یہاں کیوں بیٹھے ہیں؟ آپ اندر آ کر بیٹھ جائیں۔ وہ پہچان چکا تھا کہ سمیر SHO ہے۔ کوئی بات نہیں، میں یہاں کمفرٹیبل ہوں، سمیر نے سیکیورٹی گارڈ کو جواب دیا۔ وہ زندگی میں پہلی دفعہ اپنے سے کمتر کسی انسان سے محبت سے بات کر رہا تھا۔ وہ خود بھی حیران تھا۔ شاید محبت چیز ہی ایسی ہے جو انسان کو بالکل بدل دے۔ 12 بجے میراب سمیر کو واپس آتے ہوئے نظر آئی تو سمیر فوراً میراب کی طرف بڑھا۔ میراب میرے ساتھ باہر چلو، سمیر نے کہا۔ اوکے، میراب نے جواب دیا اور سمیر کے ساتھ بڑھی۔ جنت سیدھا کورٹ چلی گئی اور کورٹ سے واپسی اپنے گھر کی طرف روانہ ہوئی۔ جنت گھر میں داخل ہوئی تو گھر میں بالکل خاموشی تھی۔ اسے اس خاموشی سے وحشت محسوس ہو رہی تھی۔ ایک تو سمیر کی وجہ سے پہلے موڈ بہت خراب تھا اور اوپر سے آج گھر آنے پہ اتنا خاموشی ملی۔ پھر یاد آیا عمر تو اپنی دادی کے پاس ہے اور زوار جو 10 بجے تک واپس آئے گا۔ تو جنت فریش ہونے کے لیے اپنے روم میں چلی گئی۔ فریش ہو کر اس نے آ کے کھانا بنایا۔ کھانا بنانے کے بعد اس نے اسے ٹیبل پر ڈال کے رکھا اور ڈائننگ روم میں بیٹھ کر ٹی وی دیکھنے لگ گئی۔ جنت نیوز دیکھنے لگ گئی۔ 15 منٹ تک زوار گھر آ گیا۔ تم کب گھر آئے؟ زوار نے جنت کو دیکھ کر پوچھا۔ میں تو کب سے گھر میں موجود ہوں، تم ہی گھر سے غائب تھے، جنت نے زوار کو کہا۔ یار میں چیف جسٹس کا بیٹا نہیں ہوں کہ گھر پڑا رہوں، پھر بھی گھر چلے گا۔ میں ایک معمولی سے بزنس مین کا بیٹا ہوں، اگر 1 سے 2 دن روزی کے لیے نہ گیا تو پھر فاقوں پر آ جاؤں گا۔ زوار، جنت نے تلخ لہجے میں کہا۔ جی جان زوار نے پیار سے جواب دیا۔ کیا میں جان زوار ہوں؟ جنت نے زوار سے پوچھا۔ ہاں جی، اب تم جان زوار بنتی جا رہی ہو، اپنی خیر مناؤ۔ جنت نے اپنے دل پر ہاتھ رکھا۔ اب شاید سب اچھا ہو رہا تھا لیکن یہ جنت کی خام خیالی تھی۔ ابھی تو بہت سے حساب رہتے ہیں۔ زوار کل عمر کو لے آنا، میں بہت مس کر رہی ہوں، جنت نے زوار سے کہا۔ اوکے، زوار نے جواب دیا۔ زوار ڈنر ریڈی ہے، چلو کر لیتے ہیں۔ اوکے جان، اور زوار جنت کے ساتھ ٹیبل کی طرف روانہ ہوا۔ میراب میں تمہارے بغیر نہیں جی سکتا، خدا کے لیے مجھے معاف کر دو، سمیر نے میراب کے آگے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا۔ جو تم نے کیا ہے نا سمیر، اس کے لیے تمہیں خدا بھی معاف نہیں کرے گا۔ میں تو بندہ بشر ہوں، میں کیسے معاف کر سکتی ہوں؟ میری بہن کو اجاڑ ڈالا، ہمارے علاقے کی لڑکیوں کو اجاڑا۔ میراب میں نے تمہیں سب بتایا تھا نا، سمیر نے سر اٹھا کر میراب کی طرف دیکھا۔ میراب کی آنکھیں بہت زیادہ لال ہو گئی تھیں۔ تمہیں کیا لگتا ہے سمیر کہ تم اتنا حسین ہو کہ کوئی بھی لڑکی تم سے پیار کر لے گی؟ تمہاری غلط فہمی ہے، تم ایک ظالم درندے ہو اور درندوں کے ساتھ زندگی گزاری نہیں جاتی۔ تمہیں کیا لگتا ہے کہ مجھے تم سے پیار ہے؟ تو تمہاری غلط فہمی ہے، میں تم سے بدلہ لینا چاہتی تھی۔ میں پلوشا کی بہن ہوں، کیا میں نہیں جانتی ہوں گی کس نے برباد کیا میری بہن کو؟ میں اچھے سے جانتی تھی سب، اور اب وقت ہے میں تم لوگوں کو اجاڑوں گی۔ اور سمیر وہ لاجواب کھڑا تھا۔